जी बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज बच्चों हम पढ़ेंगे अपने चौथे यूनिट का नंबर 3 पे जो पॉइंट है, इकोनॉमिक कंडीशंस एंड एजुकेशन। यानी जो हम सोशियो इकोनॉमिक हम पढ़ रहे थे ना, उसमें इकोनॉमिक कंडीशन को देखेंगे हम कि इनका तालीम के साथ क्या ताल्लुक है। सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ अ कंट्री हैज़ अ ग्रेट bearing on the educational system of a country. Two points must be understood very clearly. The first is that schools are a part of society and not apart from it. यानी इसमें सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन किसी मुल्क की जो है उनका बहुत ग्रेट इम्पैक्ट होता है, असर होता है किसी भी मुल्क की एजुकेशनल सिस्टम पर। और इसमें दो बातें याद रखने की हैं, जिसमें से पहली ये है कि स्कूल जो है वो सोसाइटी का एक हिस्सा होते हैं, वो अपार्ट नहीं फ्रॉम द सोसाइटी। अपार्ट यानी अलहदा, यानी वो सोसाइटी का हिस्सा होते हैं, सोसाइटी से अलग कुछ नहीं है। Secondly, schools can be understood only with an understanding of the society they reflect. यानी जो स्कूल होते हैं वो जिस सोसाइटी का पार्ट होते हैं उसका रिफ्लेक्शन होते हैं। यानी कोई भी तालीमी इदारा जो है वो जिस सोसाइटी के लिए सर्व कर रहा होता है उसके नॉर्म्स, वैल्यूज़ और उसकी जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन है उसको वो रिफ्लेक्ट करता है। जैसे हमारे पाकिस्तानी स्कूलों को देखें, जो हमारे सरकारी स्कूल हैं, वहाँ का जो एक सेटअप है, वहाँ जो फैसिलिटीज़ हैं और वहाँ का जो तरीक़ेकार है, जो सिलेबस है, सारा वो रिफ्लेक्ट करता है पाकिस्तानी सोसाइटी को। ओके, The relationship between education and society has been summed up by the International Commission on the Development एजुकेशन 1972। यानी ये एक इंटरनेशनल कमीशन डेवलपमेंट एजुकेशन पर जो है उसमें एजुकेशन और सोसाइटी के रिलेशनशिप को बयान किया गया है, डिस्कस किया गया है। तो ये उसका हवाला है, ये हम देखते हैं। इन आवर व्यू देयर इज अ क्लोज कोरिलेशन, साइमल्टेनियस एंड डिलेड between changes in the socio-economic environment। इसमें ये दो पॉइंट है कि जो सोसाइटी का के अंदर चेंजेस आती हैं उनका कोरिलेशन होता है, वो किस पॉइंट से होता है वो चेंजेस। नंबर 1 सोशियो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट जो होता है, और दूसरा उसमें है स्ट्रक्चर्स एंड फॉर्म्स ऑफ एक्शन ऑफ एजुकेशन। यानी जिस मुल्क का या जिस सोसाइटी का में एजुकेशन को देखा जाता है उसमें उसका सोशियो इकोनॉमिक यानी उसका समाजी और जो मुआशी माहौल है वो उसको देखा जाता है। और वो उसके साथ क्या होता है कि जो एजुकेशन है, तालीमी निज़ाम है, उसकी स्ट्रक्चर और फॉर्म उसको देखा जाता है। यानी कोई मुआशरा जो है उसकी वैल्यूज़ क्या हैं, उसकी एस्पायरेशंस क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो उनका असर होता है एजुकेशन के सिस्टम पर, उसके स्ट्रक्चर पर, और जो उसकी इकोनॉमिक कंडीशन होती है उसका असर होता है। और ये दोनों चीज़ें मिलकर क्या करती हैं, विच वी बिलीव मेक्स अ फंक्शनल कंट्रीब्यूशन टू हिस्टोरिकल मूवमेंट्स। मोरोवर इट सीम्स टू अस दैट थ्रू द नॉलेज इट प्रोवाइड्स ऑफ द एनवायरनमेंट in which it operates, education may help society to become aware of its problems and provided that efforts are centered on training कंप्लीट मैन। यानी ये सोसाइटी का जो मुआशी ढांचा होता है, जो उसका सोशल मयार होता है, उसका वो एक नॉलेज प्रोवाइड करता है उस एनवायरनमेंट के बारे में। और इसमें यह है कि कैसा एजुकेशनल सिस्टम वहाँ पर ऑपरेट किया जाए, जो सोसाइटी की हेल्प करता है एजुकेशन सिस्टम कि वो सोसाइटी उस तालीम के ज़रिए अपनी प्रॉब्लम से अवेयरनेस हासिल कर सके। यानी जो बच्चे पढ़ रहे होते हैं वो अपने सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड के साथ उनको जो सिखाया जाता है उससे वो अपनी सोसाइटी के प्रॉब्लम से वाकिफ़ हो जाते हैं। और इसके अलावा उनको प्रोवाइड की जाती है उस तालीम के ज़रिए एफ़र्ट्स की जाती हैं कि ऐसी ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाए जिससे कि कंप्लीट मैन, कम्प्रीहेंसिव मैन, यानी उस सोसाइटी के तकाज़ों को पूरा करने वाले फ़र्द की, इंडिविजुअल की ट्रेनिंग होती है। और वो फर्द फिर किस काबिल हो जाता है, who will consciously seek their individual and collective emancipation।
یعنی اس میں انڈیویجول یعنی اس طرح اس سوسائٹی کے جو کمپلیٹ مین تیار کیے جاتے ہیں تعلیمی اداروں میں، وہ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ وہ ایک فرد کی حیثیت سے بھی کانشیسلی وہ تمام ٹریننگ سیکھ لیتے ہیں، وہ تمام رویے سیکھ لیتے ہیں، وہ علم حاصل کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ معاشی جو ہنر ہیں ان سے ریلیٹڈ ان کی ٹریننگ ہو جاتی ہے. وہ نہ صرف ان کو انفرادی طور پر بہتر کرتی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کی کلیکٹیو ایمنسیپیشن کو بھی جو ہے وہ بہتر کر دیتے، بیدار کر دیتے. ایمنسیپیشن کا یہ میننگ میں نے لکھ دیا، سیٹنگ فری فرام سلیوری. سلیوری کہتے ہیں غلامی کو، یعنی وہ انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی معاشی اور سماجی غلامی سے آزاد ہو جاتے ہیں. اٹ may greatly contribute to changing and humanizing societies. یعنی اس طرح جو ایجوکیشن ہے اس کا کیا اثر ہوتا ہے، سوشیو اکنامک کنڈیشنز بدل جانے سے سوسائٹیز کے اندر چینج آ جاتا ہے اور وہ ہیومنائز ہو جاتی ہے. یعنی ان کا جو انسانیت کا معیار ہے، انسانوں کی زندگی کا معیار اور ان کی دیگر جو ان کی سوشل لائف ہے اس کے اندر بہتری آ جاتی ہے. نیکسٹ بچوں ہم دیکھتے ہیں یہ پھر انٹرنیشنل کمیشن کی رپورٹ ہے ڈیولپمنٹ آف ایجوکیشن پر، جو 72 کی رپورٹ ہے. اس کے مطابق یہاں پر ہم دیکھتے ہیں دا سوشل، یعنی اسی جو اوپر ہے اسی کی کنٹینیوشن میں یہ چیز چل رہی ہے. دا سوشل ڈیمانڈ فار ایجوکیشن از کانسٹنٹلی انکریزنگ. یعنی تعلیم کی جو سوشل ڈیمانڈ ہے، معاشروں کے اندر جو تعلیم کی ڈیمانڈ ہے وہ کانسٹنٹلی انکریز ہو رہی ہے، بڑھ رہی ہے. پیپل آن دا ون لیول اسٹرائیو فار دا لیول ابو. یعنی اگر ایک درجے کی تعلیم بہتر ہو جاتی ہے، وہ حاصل کرتے ہیں، تو اسٹوڈینٹس پیپل جو ہے وہ اگلے درجے کی ابو لیول کی ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، یعنی شعور بڑھتا جاتا ہے. پیرنٹس جنرلی وانٹ دیئر چلڈرن ٹو ہیو اے ہائر ڈگری آف ایجوکیشن دین دے ہیڈ دیم سیلف. یعنی تمام والدین یہ چاہتے ہیں، ہر سوسائٹی کے پیرنٹس یہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے ان سے زیادہ تعلیم حاصل کریں، ان سے زیادہ بہتر زندگی گزارنے کے قابل ہوں. لہٰذا ایجوکیشن از ریگارڈیڈ ایز دا پرائمری انسٹرومنٹ ان سوشل موبلٹی. یعنی سوشل اپ لفٹنگ، سوشل موبلٹی یعنی معاشرتی طور پر بہتر ہونے کا جو عمل ہے اس میں تعلیم ایک پرائمری انسٹرومنٹ ہے، یعنی بنیادی آلہ ہے، ٹول ہے، ذریعہ ہے جس سے کہ کوئی سوسائٹی جو ہے وہ بہتری کی جانب قدم بڑھاتی ہے. اور خاص طور پہ پاکستان جیسے ڈیولپنگ کنٹریز میں یونیورسٹی ڈگریز اینڈ ڈپلوماز often take on the value of substitute for titles and privileges customarily recognized in ancient feudal style societies. یعنی خاص طور پہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں لائک پاکستان، اس میں کیا ہے کہ جو یونیورسٹی ڈگریز ہیں اور ڈپلوماز ہیں ان کو سبسٹیوٹ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ایک طرح کے ٹائٹل، اور وہ لوگ جو معاشرے کی مراعات یافتہ لوگ ہیں نا، پریولیجز کسٹمرلی، یعنی جیسے کسی کی دولت ہے، کوئی بڑا خاندان نسل در نسل چلتا آ رہا ہے، زمیندار ہیں، صنعت کار ہیں یا کوئی اس طرح کے، تو ڈیولپنگ کنٹریز میں لوگ اعلیٰ تعلیم اور ڈپلوماز اور ٹریننگ کے ذریعے اس طرح کی جو ایک کسٹمرلی ریکگنیشن ہے فیوڈل سٹائل کی اس کی ایک طرح کا سبسٹیوٹ یہ ہائر ایجوکیشن کی ڈگریز بن جاتی ہیں. یعنی لوگ تعلیم کے ذریعے اپنے سماجی مقام کو اور سماجی جو سٹیٹس ہے اس کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اور یہی ایسے ڈیولپنگ کنٹریز میں تعلیم اس لیے ایک سورس ہے. Social structures survive despite changes in regime. اس میں اس کا جو یہ ہے کہ جو ایک اسٹائل آف اور موڈ آف مینجمنٹ اور موڈ آف رول ہے، یعنی کہ حکمرانی کرنے کا جو طریقہ کار ہیں یا جو اس کے بارے میں نظریات ہیں ان میں تبدیلی آ جاتی ہے تعلیم کی مدد سے. These considerations of prestige and form sometimes strongly influence the orientation given to educational systems and the resources allocated to different disciplines. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کنسیڈریشن ہے یہ آف پریسٹیج یعنی عزت اور شان و شوکت اور وقار کی، یہ
बाज़ औक़ात बड़ी स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस होता है इनका एजुकेशनल सिस्टम पर और रिसोर्सेज पर, जो कि मुख्तलिफ डिसिप्लिन्स में पेश किए जाते हैं। यानी एजुकेशनल सिस्टम और जो डिसिप्लिन्स हैं, मुख्तलिफ प्रोफेशंस हैं, मुख्तलिफ तालीम की कैटेगरीज हैं, उनका बड़ा स्ट्रॉन्गली इन्फ्लुएंस होता है किसी मुआशरे के अफराद की इज़्ज़त व वक़ार में जो इजाफा होता है उसके साथ। तो फिर इंटरनेशनल कमीशन मजीद इसमें आगे बात करता है इकोनॉमिक्स और एजुकेशन के ताल्लुक के हवाले से। इट इज़ फार मोर नेसेसरी टुडे than in the past to have reforms in education to achieve social and economic development objectives। यानी ये इंडिविजुअल लेवल पर भी और सोसाइटी के लेवल पर भी आज आज के दौर में ज़्यादा ज़रूरी हो गए हैं, नेसेसरी हो गए हैं, इम्पोर्टेंस इनकी बढ़ गई है माजी के मुकाबले में कि यानी एजुकेशन की हैसियत जो है वो बढ़ गई है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम देखते हैं तो। जी बच्चों, फिर यहाँ पर आ जाइए। इट इज़ हार्ड टू, ये वाला आ गया। It is hard to conceive of society developing without a renewal in education। यानी ये बड़ा मुश्किल है कि एजुकेशन की रिन्यूअल के बगैर या एजुकेशन सिस्टम के रिन्यूअल के बगैर सोसाइटी जो है वो तरक्की करे, ये मुमकिन नहीं है। आप दिस इज़ वैलिड फॉर ऑल सोसाइटीज़ ऑफ वट एवर टाइप, यानी वो जिस तरह जो भी टाइप हो सोसाइटी की, खा वो फ्यूडल सोसाइटी हो या नॉर्मल सोसाइटी हो जिसमें आम लोग रहते हैं, वर्कर सोसाइटी हो, हर एक के लिए ये ज़रूरी हो गया है कि सोसाइटी की डेवलपमेंट के लिए एजुकेशनल सिस्टम के रिन्यूअल के बगैर कोई चारा नहीं है। ठीक है, यानी वट एवर देयर प्रीडोमिनेंट डॉक्ट्राइन एंड हाउ एवर दे एनविसेज देयर फ्यूचर वेदर रिफॉर्मिस्ट और रेवोल्यूशनरी, यानी वो उसमें कोई रिफॉर्म्स लाते हैं या कोई इनकलाबी तब्दीली आती है, दोनों के लिए दे एनविसेज कहते हैं बेटे, यानी वो इमेजिन नहीं कर सकते, और टू सी देयर फ्यूचर, यानी हर सोसाइटी अपने फ्यूचर को इमेजिन करती है। एनविसेज का मतलब है इमेजिन करना या देखना, टू सी देयर सोसाइटीज, यानी खा वो रिफॉर्मिस्ट सोसाइटी हो या रेवोल्यूशनरी हो या फ्यूडल सोसाइटी हो, वो तालीम के अंदर रिन्यूअल के बगैर सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट का सोच भी नहीं सकते। ओके, अब हम बच्चे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। जी बच्चों, अब आप ये देखिए आपके पास सामने सेकंड स्लाइड। आई थिंक सो कि ये भी मैंने पेजेस उनको कहे थे फोटो कॉपियर को कि वो इनको भी करें, ये हो सकता है आपके जो नोट्स हैं उनमें ये पेजेस हो, आप चेक कर लें, अदरवाइज ये आप यहाँ से नोट भी कर सकते हैं। In Pakistan, the upper middle class in approximately 10 to 15% of the population may be found in this category। यानी ये जो रिफॉर्मिस्ट कैटेगरी है उसमें वो कह रहे हैं कि जो हमारे जो रेवोल्यूशनरी एक तरह की तब्दीलियां हैं, जो तालीम जो लोग हासिल कर चुके हैं, उसमें वो कहते हैं कि अपर मिडिल क्लास की, यानी टोटल जो हमारी पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, उसकी 10 से 15% तक के लोग जो हैं वो अपर मिडिल क्लास कैटेगरी के हैं। ठीक है, द चिल्ड्रन ऑफ दिस कैटेगरी, किस कैटेगरी की बात हो रही है? अपर मिडिल क्लास, जो कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन का 10 से 15% है, उसके बच्चे जो हैं, उस कैटेगरी के बच्चे जो हैं, आल्सो अटेंड पब्लिक एंड एक्सपेंसिव स्कूल्स। Similarly, the lower middle class, this class is represented by गवर्नमेंट सबॉर्डिनेट्स, यानी जो सरकारी मुलाजमीन हैं, ज़रा वो जिनमें कि स्कूल टीचर्स भी आ जाते हैं, शॉपकीपर्स आ जाते हैं, इस तरह के छोटे दुकानदार जो हैं वो आ जाते हैं, और स्कूलों के जो टीचर्स हैं, उसके अलावा जो क्लरिकल स्टाफ होता है, तो वो हमारा लोअर मिडिल क्लास है, उनके बच्चे, देयर चिल्ड्रन जनरली स्ट्राइव वेरी हार्ड एट स्कूल एंड ऑफन डू वेरी वेल इन देयर परफॉर्मेंस। यानी इस तबके के लोअर मिडिल क्लास के बच्चों के पास, चूँकि उनके ना कोई जायदाद होती है, ना कोई वो बड़े कोई
माली एतबार से कोई बड़े बहुत रिच होते हैं, तो इस तरह ऐसे लोगों के बच्चे जो हैं, इनके वालिदैन चूंकि पढ़े लिखे तो होते हैं, उनको तालीम का शऊर भी होता है, वो तालीम के ज़रिए ही अपने नस्लों को, अपने बच्चों को बेहतर बनाना चाहते हैं। तो इस कैटेगरी या क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चे जो हैं, उनके पेरेंट्स उनकी पढ़ाई पर बहुत तवज्जो देते हैं, उनकी तरबियत पर बहुत तवज्जो देते हैं, तो ये बहुत इनकी अच्छी परफॉर्मेंस होती है तालीम में। और ऐसे लोगों के बच्चे जो हैं वो हाई परफॉर्मेंस का मुजाहरा करते हैं, और उनकी जो है ऐसी तालीम से वो फिर अच्छी और बेहतरीन जॉब्स हासिल करने के काबिल हो जाते हैं। जैसे कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि वालिदैन का जो शऊर है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो इस तरह की वालिदैन जिनके पास तालीम होती है लेकिन उनकी माली हालत ज़्यादा बेहतर नहीं होती, वो अपने बच्चों की तालीम को ही ज़रिया समझते हैं कि इससे ही वो उनकी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन बेहतर हो सकती है। इन मैनी केसेस स्टूडेंट्स कमिंग from these families feel frustrated when they find that they are denied equality of opportunity in education and society also. इसीलिए इस तरह की फैमिलीज के बच्चे जो हैं बाज़ बड़े फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं अगर मुल्क में निज़ाम ना हो, कि ऐसा निज़ाम जिसमें अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर इक्वालिटी हो, मसावत पाई जाती हो, और हर एक को अपनी यानी मेरिट बेस्ड अगर अपॉर्चुनिटीज़ ना हो, तो ऐसे बच्चे जो हैं यानी तालीम में भी और सोसाइटी में भी मेरिट बेस्ड अगर अपॉर्चुनिटीज़ ना हो, तो या टैलेंट को रिकग्नाइज करने वाली सोसाइटी ना हो, तो ऐसी फैमिलीज के बच्चे फ्रस्ट्रेशन फील करते हैं। द कंडीशन ऑफ द लोअर क्लासेस आर appalling। appalling का ये मीनिंग मैंने ऊपर लिख दिया है बच्चों, एक्सट्रीमली बैड, यानी इसलिए जो लोअर क्लासेस की कंडीशन है वो बड़ी appalling है, यानी दे आर वेरी बैड। ऐसी सोसाइटी जहाँ पर सोशियो इकोनॉमिक जो है वो प्रोग्रेस ना हो रही हो। इसलिए बच्चों तालीम सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी है, और लोअर क्लास की बेहतरी के लिए भी एजुकेशन ट्रेनिंग जो है वो अहमियत रखती है। इट इज़ एस्टिमेटेड दैट अबाउट 50% ऑफ द पीपल बिलोंग टू दिस कैटेगरी, यानी ये लोअर क्लास की बात हो रही है कि उनकी हालत तो बहुत ही पैलिंग है, एक्सट्रीमली बैड है। ये है लोअर मिडिल क्लास और ये है लोअर क्लास, ठीक है। तो इनकी हालत बड़ी ख़राब है। इसमें हमारी आबादी के 50% लोग इस कैटेगरी से ताल्लुक़ रखते हैं। उनमें पियंस हैं, डोमेस्टिक वर्कर यानी जो घरेलू मुलाजमीन हैं, जो वो काम करते हैं, स्वीपर्स हैं, लेबर्स हैं, पेटी क्राफ्ट्समैन है। पेटी क्राफ्ट्समैन कहते हैं, पेटी कहते हैं स्मॉल क्राफ्टमैन, क्राफ्टमैन यानी कोई हुनर, जैसे शू मेकिंग का काम या शू को रिपेयर करने का काम जो करते हैं, मोची हो गए या खाना पकाने वाले लोग, यानी ऐसे जो कि हुनरमंद तो हैं लेकिन वो स्मॉल लेवल के हैं, ठीक है। अब देखिए शू मेकिंग तो बाटा भी शू फैक्ट्री है, ठीक है ना, वहाँ पर भी है, सर्विस है, और इतने इतने ब्रांड्स आए हुए हैं। तो इसी तरह तो ये वो लोग हैं पेटी क्राफ्टमैन, यानी जो हुनरमंद तो हैं लेकिन उनके मुआवजे बड़े कम होते हैं। इस तरह के लोग लोअर क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी हालत बड़ी अपैलिंग है, यानी एक्सट्रीमली बैड है, कम इन दिस कैटेगरी। दे लिव इन ओवर क्राउडेड कंडीशंस, हट्स और टेम्पररी शेल्टर्स, यानी उनकी रहाइशें भी आर्जी होती हैं, ज़्यादा सेहत और सफाई की मयार के मुताबिक नहीं होती। देयर चिल्ड्रन यूजली स्टडी इन स्कूल्स वेयर देयर आर नो एडिक्वेट बिल्डिंग एंड फर्नीचर फैसिलिटीज़, यानी वो वालिदैन जैसे ऊपर हम ये बात कर रहे हैं, तो ऐसे वालिदैन या इस कैटेगरी के जो बच्चे हैं वो बड़े टैलेंटेड भी हों लेकिन उनकी स्कूल्स की कंडीशंस जो हैं वो एडिक्वेट यानी मुनासिब और मौजूद नहीं होती, इमारत मौजूद नहीं होती, वहाँ फर्नीचर नहीं होता, दीगर फैसिलिटीज़ नहीं होती। तो इस तरह भी जो है उन लोगों के बच्चे जो हैं वो तालीम में ज़्यादा नुमायाँ कारकर्दगी का मुज़ाहरा नहीं कर पाते। ये हम सारी चीज़ें बच्चों इस हवाले से डिस्कस कर रहे हैं कि जहाँ पर यानी तालीम किस तरह बेहतरी में किरदार अदा करती है। ज़ाहिर है जिनके वालिदैन पढ़े लिखे हैं, अच्छी जॉब्स पर हैं, तो वो अपने बच्चों की तालीम पर ख़र्च भी ज़्यादा कर सकते हैं अगर इस तरह। और अगर हमारे आप देखिए अगर हमारे मुल्क की ही सूरत हाल बेहतर हो तो हमारे सरकारी स्कूलों में फैसिलिटीज़ उस लेवल की हों कि लोअर क्लास के बच्चों को भी वो तमाम फैसिलिटीज़ और एडिक्वेट जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो मिल सके। पाकिस्तानी सोसाइटी डिमांड्स एडमिशन and recruitment in educational institutions without discrimination not only on grounds such as class यानी क्लास कलर but also on sex यानी जिन्स
کوئی کلاس کے جی اوپر کلاس ہے لوور کلاس ہے, پاکستانی سوسائٹی کی یہ ڈیمانڈ ہے, یہ ضرورت ہے کہ وہاں اسٹوڈنٹس کو ایڈمیشن ملے, ان کی ریکروٹمنٹ ہو ان کو, اور اس کے علاوہ وہ تعلیمی اداروں میں اپنی ٹیلنٹ کی بنیاد پر, اپنی میرٹ کی بنیاد پر, صلاحیتوں کی بنیاد پر ان کو ایڈمیشن مل سکے, اور کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو کہ یہ بڑے اپر مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں یا یہ بڑے ویلدی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, بلکہ ہر بچے کا حق ہے کہ وہ پاکستانی ہے اور اس کو پاکستانی سوسائٹی کے جو سکولز ہیں, کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, وہاں پر بغیر کلاس کے فرق کے, رنگ یا نسل کے یا صنف کے, کہ لڑکی ہے تو اس کو نام, لڑکی کے لیے کم مواقع ہیں, لڑکوں کے لیے, بلکہ ایک ایسی ایکوالٹی کی ضرورت ہے کہ ہر کوئی ایڈمیشن لے سکے. ایٹ پریزنٹ a vast majority of Pakistani پاپولیشن لیو ان رورل ایریاز, یعنی ہماری آپ کو پتہ ہے ہماری آبادی کا 80% جو ہے وہ زراعت پر ان کا ہے گزارا, اور وہ رورل ایریا سے تعلق رکھتی ہے پاپولیشن. ایجوکیشنل فیسلٹیز ان رورل ایریاز آر ویری لیس دین دا اربن ایریاز. اربن کہتے ہیں شہری کو, رورل کہتے ہیں دیہاتی کو. تو بچوں اربن ایریاز میں سہولتیں پھر بھی کچھ بہتر ہیں, بیٹر ہیں ایز کمپیئر ٹو رورل ایریاز. ایجوکیشن آف وومین ان سم ایریاز از لیس دین دا اربن ایریاز. یہ شہری اور دیہاتی زندگی میں یہ بھی فرق ہے, شہروں میں لڑکیاں زیادہ پڑھائی کی طرف ہیں, ان کے والدین کو شعور ہے, لیکن گاؤں میں یہ کم ہے. اس میں بہت ساری اور وجوہات بھی ہیں. دیر از ڈیو نیڈ ٹو پٹ اسٹریس آن دا ایجوکیشن آف وومین, یعنی ہمیں اوور آل تمام پاپولیشن پر, لیکن خواتین کی تعلیم پر بھی خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے. تو یہ بچے یونائٹڈ نیشن کی ایک رپورٹ ہے کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے اوپر, تو اس میں کمیونٹی ڈیولپمنٹ پر بات کی گئی ہے کہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کیسے ہوتی ہے. انٹیلیجنٹ پارٹیسپیشن آف وومین, یعنی اس میں عورتوں کی تعلیم کتنی ضروری ہے. ظاہر ہے کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی جب بات ہوتی ہے تو کمیونٹی صرف مردوں پر مبنی نہیں ہوتی, مشتمل نہیں ہوتی, بلکہ خواتین اور مرد دونوں, تو اس لیے ان کی پارٹیسپیشن جو ہے, انٹیلیجنٹ پارٹیسپیشن بڑی ضروری ہے. یعنی ایک ایسی خاتون جو کہ بینیفٹڈ فرام a well planned functional literacy program is clearly going to be an asset in moving her whole family unit forward on the road to socio-economic emancipation. ٹھیک ہے بیٹے, یعنی جو ایک ہے بہتری ہے اور جو اپلفٹ ہے سوسائٹی کا, یعنی اور غلامی سے آزادی ہے, اکنامک یعنی سوشیو اکنامک ایمنسیپیشن, یعنی سماجی اور معاشی غلامی سے نجات دلا سکتی ہے ایک خاتون اگر وہ پڑھی لکھی ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ ایک خاتون کی تعلیم پورے کنبے کی تعلیم ہے, پورے خاندان کی تعلیم ہے, تو یہ ایک طرح کی وہ بات وہ کر رہے ہیں کہ اگر فنکشنل لٹریسی, یعنی اس کی ایسی لٹریسی ہو, وہ اس طرح لٹریٹ ہو کہ وہ کچھ کام کر سکے, تو خواتین کی تعلیم جو ہے اس کی بنا پر فیملی یونٹ جو ہے وہ فارورڈ آن دا روڈ آف ٹو سوشیو اکنامک ایمنسیپیشن, یعنی وہ سماجی اور معاشی غلامی سے وہ فیملی نکل آتی ہے. اپارٹ فرام کیپنگ دا نیشنز اوور آل لٹریسی لیول ڈاؤن ٹو وہ, یہ اس میں یہ بات تو ہو رہی ہے کہ ایک پوری نیشن کی اوور آل لٹریسی اگر کم ہے اور پھر اس میں خواتین کی اور زیادہ ہے, تو وہ بہت ہی میزریبل کنڈیشن ہو جاتی ہیں. تو اس لیے خواتین کو, لڑکیوں کو ایجوکیشن کی مین سٹریم کے پروسیس میں لانا بہت ضروری ہے, اور جو آبسٹیکلز ہیں, جو رکاوٹیں ہیں سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ میں, ان کو اس طرح سے دور کیا جا سکتا ہے. تو یہ تمام وومن ایجوکیشن پر اس پیراگراف میں بات ہو رہی ہے بچوں, اس کو آپ دیکھ لیجئے مزید. ٹو پارٹیسپیٹ ایکٹیولی ان اے وائڈ ورائٹی آف جابس, یعنی اس طرح خواتین جب پڑھیں گی تو ان کو وائڈ ورائٹی آف جابس میں وہ پارٹیسپیٹ کر سکیں گی, اور اس کی بنا پر پھر جو سوسائٹی ہے اس کا اکنامک سسٹم جو ہے وہ بھی بہتر ہو جاتا ہے. اوکے, اس طرح ریپڈلی اکانومی جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے. اٹ وڈ دیئر فور سیم امپیریٹیو, یعنی جب خواتین کی اس طرح کی تعلیم ہوگی تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا ضروری ہے, امپیریٹیو ہے, ایک یہ بڑا امپیریٹیو بچوں کہتے ہیں جو چیز بڑی ضروری ہو, اسینشیل ہو, کروشل ہو, مینز ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہو. ٹھیک ہے, امپیریٹیو کو ہم کیا کہیں گے, ایکسٹریملی امپورٹنٹ, یعنی بہت ہی انتہائی اہمیت کی حامل ہے یہ چیز. اسینشیل ہے ٹو ری ڈیفائن دا رول آف وومین
in a developing economy in the context of the adaptive demands of modernization. यानी मॉडर्नाइजेशन तरक्की के मानों में ये बात हो रही है, जो तरक्की की डिमांड्स हैं, मॉडर्नाइजेशन की डिमांड्स हैं, उनको पूरा करने के लिए, उनको अडॉप्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि सोसाइटी में रोल ऑफ वुमेन जो है उसको रीडिफाइन किया जाए, और ये रीडिफाइन करना क्या है, बहुत इम्पेरेटिव है, सीम इम्पेरेटिव, यानी ये इसेंशियल है, एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट है. ओके, द एजुकेशन पॉलिसी यानी हमारी पाकिस्तान की एक एजुकेशनल पॉलिसी है, वो अभी हम नेक्स्ट यूनिट में कुछ पॉलिसीज़ पर भी बात शायद आप एजुकेशन इन पाकिस्तान में देख रहे होंगे. 1992 और हमारे सिलेबस में भी है नेक्स्ट यूनिट में 92 की जो पॉलिसी है उसमें बहुत स्ट्रेस दिया गया है, यानी जोर दिया गया है कि जिन बातों पर, उनमें एक ये है, वन ऑफ द सोशल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन इज क्या है, to equalize opportunities, enabling the backward or unprivileged classes and individuals to use education as a level for the improvement of their conditions. अब इसको बच्चों ये आपने इसको याद करना है कि इस पॉलिसी में खास तौर पर ग्रेटली स्ट्रेस किया गया किस चीज़ पर, कि जो सोशल ऑब्जेक्टिव्स हैं एजुकेशन के, उनमें क्या किया जाए कि अपॉर्चुनिटीज़, एजुकेशन हासिल करने की अपॉर्चुनिटीज़ को इक्वलाइज किया जाए और एनेबल किया जाए कि जो कोई सोसाइटी की क्लासेस हैं, जैसे हम अभी ऊपर लोअर क्लास की बात कर रहे थे, या वो बैकवर्ड हैं अपनी तालीम की कमी या माली तौर पर उसकी वजह से, और उसके अलावा ये है कि अनप्रिविलेज्ड हैं, यानी जिनको मराआत हासिल नहीं है, और वो इंडिविजुअल, जैसे ऊपर खातीन की बात हुई है या कोई और ऐसे पसमानदा लोग हैं, वो इंडिविजुअल्स, उनको एजुकेशन का लेवल उनका जो है बेहतर किया जाए, और एजुकेशन को एक ऐसा आला है जिससे उनकी कंडीशन को इम्प्रूव किया जा सकता है, यानी जोर दिया जाए ऐसे अनप्रिविलेज्ड और बैकवर्ड इंडिविजुअल्स और क्लासेस को बेहतर करने के लिए. द पॉलिसी सजेस्टेड वेरियस रिफॉर्म्स इन दिस कनेक्शन, यानी 92 की पॉलिसी में अनप्रिविलेज्ड लोगों को और इंडिविजुअल्स को इक्वल अपॉर्चुनिटीज एजुकेशन हासिल करने की, फराहम करने के लिए बहुत सारी मुख्तलिफ रिफॉर्म्स जो हैं वो की गई हैं. तो इसलिए बच्चों इसमें ये लास्ट वाला जो हम लाइन पढ़ते हैं, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आल्सो टुक, इसी पॉलिसी की बात हो रही है, आल्सो टुक नोट ऑफ द अनप्रोडक्टिव एजुकेशनल सिस्टम एंड सजेस्टेड अ न्यू एजुकेशनल पैटर्न, यानी उन्होंने कहा कि पॉलिसियाँ जो पहले बनती रही हैं उनमें जो अनप्रोडक्टिव एजुकेशनल सिस्टम है, यानी ऐसी तालीम, यानी निसाब में तब्दीली लाई है, पढ़ाने के तरीक़ों में तब्दीली लाई है, वो इस तरह से वो जो पहले निज़ाम के अंदर खामियां हैं वो अनप्रोडक्टिव हैं, कोई बेहतरी नहीं ला रही तालीम के मयार में, तो उनको सजेस्ट किया गई हैं न्यू एजुकेशनल पैटर्न जो कि बेस करते हैं साइंस एंड मैथमेटिक्स. ये बच्चों नेक्स्ट मैं 2 लाइंस वैसे पढ़ती हूँ, उनकी इधर पिक्चर नहीं है तो आप काइंडली उनको सुन लें और फिर लिख लीजिएगा. बेस्ड ऑन साइंस एंड मैथमेटिक्स एंड वर्क के बाद आगे जो मैं बोल रही हूँ वो आप लिख लीजिए, एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस, so that education should be modernized and productively increased, and the educational system geared geared to the economy and manpower needs of the country. यानी इसमें उन्होंने 2 बातें की हैं, आप दोबारा उनको सुनिए तो आपको पता चलेगा कि वर्क एक्सपीरियंस, सो दैट एजुकेशन शुड बी मॉडर्नाइज, यानी क्या सजेस्ट किया है, उन्होंने कहा कि साइंस और मैथमेटिक्स पर बेस करती है, और वर्क एक्सपीरियंस यानी अमली काम करवाए जाएं, और साइंस और मैथमेटिक्स के हवाले से और जो भी एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है उसके हवाले से, इस तरह एजुकेशन क्या हो जाएगी, मॉडर्नाइज हो जाएगी, और उसकी प्रोडक्टिविटी जो है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि ऊपर वो कह रहे हैं अनप्रोडक्टिव एजुकेशनल सिस्टम है, लिहाजा इस तरह के सब्जेक्ट्स को पढ़ाने और वर्क एक्सपीरियंस के साथ पढ़ाने का ये फ़ायदा होगा कि तालीम हासिल करने के बाद अफराद के अंदर मॉडर्नाइज्ड हो जाएगी एजुकेशन और प्रोडक्टिव हो जाएगी, और इस तरह क्या होगा, एजुकेशनल सिस्टम जो है वो गियर टू द इकॉनमी, एजुकेशनल सिस्टम जब बेहतर होगा तो उससे इकॉनमी भी बेहतर होगी, और मैन पावर नीड्स ऑफ द कंट्री, और मुल्क की जो अफरादी कुव्वत की ज़रूरत है कि हुनरमंद अफरादी कुव्वत मिले, उसको भी वो भी बेहतर हो जाएगी. तो ये उनका कहना है कि इस तरह से
تعلیم کا عمل جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا. ٹھیک ہے بچوں. اب میں تھوڑا سا ایک دو اور لائنس ہیں وہ میں بولتی ہوں, تو پیارے بچوں آپ اس کو لکھ لیں. The kinds of education offered in schools and colleges vary, vary اس کا مطلب ہے کہ مختلف, ٹھیک ہے, vary with economic opportunities provided to graduates. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایجوکیشن کی جو مختلف کائنڈس ہیں جو اسکولوں اور کالجوں میں پیش کی جا رہی ہیں, مہیا کی جا رہی ہیں, وہ مختلف ہوتی ہیں اکنامک اپرچونٹیز کے مطابق. یعنی جو اکنامک اپرچونٹیز, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بھی تعلیم کی صورتحال خراب ہوتی ہے. اگر جو تعلیم ہے اس کے مطابق ہی اکنامک اپرچونٹیز ملیں تو پھر اس طرح معاشی ترقی ہوتی ہے. یعنی اگر ہم نے پڑھ تو لیا ہے لیکن اس کے مطابق مارکیٹ میں جابز ہی نہیں ہے تو پھر ہم اس تعلیم سے کوئی معاشی فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. تو یہ اس سینس میں یہ سینٹینس ہے بچے, آپ اس کو لکھ لیجئے. جی بچوں, نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں, ایک اور سینٹینس ہے اس کو آپ لکھ لیجئے. ٹائم فار ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز ان دا کلچر is dependent upon the productivity of the economic system. ٹھیک ہے, time for educational activities in the culture is dependent upon the productivity of the economic system. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی سوسائٹی میں جو ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز ہیں جو کلچر میں پائی جاتی ہیں, ان کی پروڈکٹیوٹی کا انحصار ہے کہ اس سوسائٹی کا اکنامک سسٹم جو ہے وہ کتنا ڈیولپڈ ہے, وہ کتنا بہتر ہے. تو بچوں یہ ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے یہ مکمل ہو گیا ہے. میں اس پہ تھوڑی سی اور بات کروں گی آپ کے ساتھ, اور پھر ہمارا یہ جو آج کا ٹاپک ہے یہ مکمل ہو جائے گا. کہ معاشی حالات کا بچوں کسی بھی ملک کی تعلیم پر بہت ہی گہرا جو ہے نا وہ اثر ہوتا ہے, کیونکہ ہر معاشرے میں بچوں مختلف کلاسیفیکیشنز ہوتی ہیں, مختلف گروہ ہوتے ہیں, کلاسیفیکیشن ہوئی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو کلاسیفیکیشن کیسے ہوتی ہے, یہ کلاسیفیکیشن مختلف اختلافات کی وجہ سے ہوتی ہے. یعنی سماجی حیثیت میں فرق ہوتا ہے, ایجوکیشنل جو اسٹیٹس ہے اس میں فرق ہوتا ہے, دولت کا, عمارت کا فرق ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ہر معاشرے کے اندر مختلف گروہ پائے جاتے ہیں, اور ان بنیادوں پر جو گروہ بنتے ہیں ان کو ہی کہا جاتا ہے سوشیو اکنامک سٹریٹیفیکیشن یا سوشیو اکنامک کلاسیفیکیشن. اس لیے بچوں سوشیو اکنامک کنڈیشنز کو آج جو ہم نے ڈسکس کیا ہے وہ آپ اس سینس میں دیکھیں گے کہ سوشیو اکنامک سٹریٹیفیکیشن یا کلاسیفیکیشن جو ہے وہ موجود ہے. سٹریٹیفیکیشن کی اسپیلنگ آپ لکھ لیجئے, یہ نیو ورڈ ہے, یہ کلاسیفیکیشن کا سینونم ہے, تو آپ اس کو بھی دیکھ لیجئے. STRATIFICATION سٹریٹیفیکیشن, یہ بھی کلاسیفیکیشن کا ہم معنی ہے. تو یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ سماجی حیثیت, تعلیم, دولت وغیرہ کی وجہ سے ہر معاشرے میں یہ اس طرح کی کلاسیفیکیشن پائی جاتی ہے. یہ ایک فطری سی بات ہے کہ طبقے مختلف ہوتے ہیں. جیسے ہم بات کر رہے تھے اپر مڈل کلاس ہے, لوور مڈل کلاس ہے, اور پھر لوور کلاس ہے. تو اس طرح تو پاکستان میں تو خاص طور پر طبقاتی تقسیم جو ہے وہ معاشی بنیادوں پر ہے, بہت ساری ایسی ہے. اور ہماری آبادی کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ دیہات میں رہتا ہے, تقریباً 70% تو لازمی رہتا ہے. باقی اب کچھ لوگ نقل مکانی کر گئے, وہاں پر زراعت ہے لوگوں کا. تو اس لیے بچوں جو جس کلاس سے تعلق رکھتا ہے نا, اس کی بنیاد پر اس کی تہذیب و تمدن, اس کا لیونگ سٹائل, اس کے ایٹیٹیوڈز اور اس کے اپٹیٹیوڈز جو ہیں وہ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے یہ چیز ہوتی ہے, تو اس لیے چینج بھی ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ جو جس کلاس میں پیدا ہوا ہے وہ اسی میں رہے گا. بچوں ہم یہ جو کچھ پڑھ رہے ہیں دراصل تعلیم کی مدد سے ہمارا سوشل جو ایک وین ہے, سوشل ہورائزن ہے, وہ بھی ہمارا وہ بھی واضح ہو جاتا ہے. بہتر ہم دیکھنے لگ جاتے ہیں چیزوں کو, ہماری اکنامک جو سچویشن ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے. اسی طرح ایڈلٹ ایجوکیشن سے, اس طرح ٹیکنیکل اور انڈسٹریل ایجوکیشن سے بھی جو ہے چینج آتا جاتا ہے. تو اس طرح کسی ملک کی جو معاشی اور جو ٹیکنیکل
ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کی وجہ سے بھی جو ہے کسی ملک میں تعلیم کا شعور بھی بڑھ جاتا ہے، تعلیم کی ڈیمانڈ بھی بڑھ جاتی ہے، اور اس طرح سے لوگ جو ہیں وہ ایجوکیشن کو لینے لگتے ہیں. اور آپ دیکھو بچوں، جو ایڈلٹ ایجوکیشن ہے نا، اس کا تعلق ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف الف بے پڑھنا آ جائے، ABC آ جائے، جی نام لکھ لیں تو یہ خواندگی ہے. یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ ہمارے جیسے ترقی پذیر اور یا پسماندہ ممالک جو ہیں ان میں شرح خواندگی کو صرف یہ سمجھا جاتا ہے کہ چلو جی اس طرح اضافہ ہو گیا. لیکن جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں ایڈلٹ ایجوکیشن میں ٹیکنیکل ایبلٹیز کو امپروو کرنے کے لیے ایکڈیمک یا انفارمیشن مچ مور انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے، اسی طرح پروفیشنل کیپیبلٹیز کی جو سٹینڈرڈ ہیں ان کو بہتر کرنے کی ٹریننگ لینا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تعلیم کا حصہ ہیں. اور جب ظاہر ہے کوئی ٹریننگ لے لیتا ہے، بہتر ہو جاتا ہے، اس کی انفارمیشن بڑھ جاتی ہے، اس کی ٹیکنیکل اور پروڈکٹیو ایبلٹی انکریز کر جاتی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ پھر اس کا سوشل سٹیٹس بھی بہتر ہو جاتا ہے، اس کا اکنامک سٹیٹس بھی بہتر ہو جاتا ہے. تو اس لیے بچوں، تعلیم آپ کو سماجی طور پر، معاشی طور پر بہتر کرنے کا عمل ہے. تو اس لیے جب بھی موقع ملے، تو اسی لیے بچوں ہمارے اسلام کا بھی یہ کانسیپٹ ہے، تعلیم اور تربیت اور ہنر سیکھنا اور اپنے آپ کو بہتر کرنا اور اس کی بنیاد پر بہتر جابس حاصل کرنے کے لیے اسٹرگل کرنا، یہ رزق حلال کمانا، یہ بہت ہی پسندیدہ بات ہے اور ہمیں اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. اور کبھی بھی سیکھنے اور سکھانے کے عمل کو پینڈنگ، ڈیلیڈ یا اگنور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے ہماری سوشیو اکنامک کنڈیشن، جب انڈیویجولز کی، کسی سوسائٹی کے انڈیویجولز کی، افراد کی سوشیو اکنامک کنڈیشن بہتر ہوتی ہے، تو بچوں اس کمیونٹی کی بھی سوشیو اکنامک کنڈیشن بہتر ہوتی ہے، ان کی کلاس چینج ہو جاتی ہے اور وہ بہتر ہوتے چلے جاتے ہیں. تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے جب تک اس کو زندگی کی مہلت دی ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی سٹرگل اور سٹرائیو کو کیری آن رکھے، جاری رکھے، تاکہ وہ بہتر اور متوازن زندگی بسر کرنے کے قابل ہو سکے اور اپنے بعد میں آنے والی نسلوں، اپنے بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے بھی ایک جو ہے وہ ایک گائیڈنگ لائٹ بن سکتا ہے. تو اس طرح ہمیں پسماندگی اور جہالت، اور بچوں یہ بات بھی ہمیشہ ذہن میں رکھیں، ضروری نہیں وہ کسی فلاسفر کی بات ہے یا کسی ماہر کا کہنا ہے کہ غریب پیدا ہونا جرم نہیں ہے، غریب مر جانا جرم ہے. اب یہ غریب پیسوں کے اعتبار سے بھی، یہ غربت ہنر اور فن اور علم سیکھنے کے اعتبار سے بھی، اور معاشی اعتبار سے بھی. تو آپ سے ٹرائی کریں تاکہ سوشیو اکنامک کنڈیشن جو ہیں وہ بہتر ہوں، اور اس طرح سے ہم پسماندگی اور جہالت سے باہر نکلیں. اور جب کسی معاشرے کے افراد بہتر ہوتے ہیں تو پھر وہ پوری سوسائٹی جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے، فی کس آمدنی بڑھ جاتی ہے. اور اس کے علاوہ بچوں ویسے بھی ملک کی تعلیم پر جو پیسہ خرچ ہوتا ہے، جو وقت خرچ ہوتا ہے، جو توانائی خرچ ہوتی ہے، وہ بالکل سرمایہ کاری ہے، وہ انویسٹمنٹ ہے. جس طرح اور انویسٹمنٹ کا فائدہ جو ہے اس کا وہ فوری نہیں ہوتا، اس کو کچھ ٹائم لگتا ہے، اور پھر ہم کچھ ٹائم کے بعد اس کا فروٹ لیتے ہیں، اس کا ریوارڈ ہمیں ملتا ہے آئندہ نسلیں. جیسے دیکھیں نا، پھل دار پودا اگر کوئی آم کا درخت لگاتا ہے تو اس کی آنے والی نسلیں پھر وہ پھل کھاتی ہے نا. تو اس طرح تو یہ جو انویسٹمنٹ ہے، تو بچوں اپنی لائف اور اپنی وقت کو اور اپنی ذہانت کو انویسٹ کریں، اور اس طرح سے سوشیو اکنامک سٹیٹس کو اپ لفٹ کرنے کی جد و جہد میں شامل ہو جائیں. آئی تھنک سو کہ آپ کو آج کی یہ باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی، آپ ان کو سن بھی لیں، سمجھ بھی لیں اور یاد بھی کر لیں. کوئی کویشچن ہو تو آپ مجھے بتائیں. اور بچوں آپ کو میں نے ایک دن آپ کا ٹیسٹ تھا، اس لیے اس دن تو آپ کو لیکچر اپلوڈ نہیں کیا، پھر آپ کی چونکہ ٹیسٹ ہو رہے تھے تو میں نے اس لیے ڈیلے کیا کہ بچے آرام سے دھیان سے اپنے تمام سبجیکٹس کے ٹیسٹ دے لیں. تو اب آج بھی میں لیکچر یہ اپلوڈ کر رہی ہوں، انشاءاللہ کل فرائیڈے کو بھی ہوگا اور سیٹرڈے کو بھی ہوگا. تو جو آپ کا یہ گیپ جو ہے بچوں وہ فل ہو جائے گا. تو میں آپ کی پڑھائی کے لیے اس کو ڈیلے کیا تھا. اوکے، وش یو بیسٹ آف لک. اللہ حافظ.